की यूं कोई तैयार क्यों होता, नुमाइश पर बदन की यूं कोई तैयार क्यों होता, अगर सब घर के हो जाते तो ये बाजार क्यों होता। नुमाइश पर बदन की यूं कोई तैयार क्यों होता, अगर सब घर के हो जाते तो ये बाजार क्यों होता। मियां इस अहद में चेहरा शनासी किसको आती है, मियां इस अहद में चेहरा शनासी किसको आती है, अगर आती तो फिर हर शहर में अखबार क्यों होता। मियां इस शहर में चेहरा शनासी किसको आती, अगर आती तो फिर हर शहर में अखबार क्यों होता। एक मतला यह किया है कि न सुपारी नजर आई न सरौता निकला, न सुपारी नजर आई न सरौता निकला, मां के बटवे से दुआ निकली वजीफा, न सुपारी नजर आई न सरौता निकला, मां के बटवे से दुआ निकली वजीफा निकला। एक निवाले के लिए मैंने जिसे मार दिया, एक निवाले के लिए मैंने जिसे मार दिया, वो परिंदा भी कई रोज का भूखा निकला। एक निवाले के लिए मैंने जिसे मार दिया, एक निवाले के लिए मैंने जिसे मार दिया, वो परिंदा भी कई रोज का भूखा निकला। न सुपारी नजर आई न सरौता निकला, मां के बटवे से दुआ निकली वजीफा निकला। एक ताजा गजल में अर्ज कर रहा हूं, समाप्त फरमाएं। मतलब ये अर्ज किया है कि सियासत किस हुनरमंदी से सच्चाई छुपाती है, सियासत किस हुनरमंदी से सच्चाई छुपाती है, कि जैसे सिसकियों का जख्म शहनाई छुपाती है। सियासत किस हुनरमंदी से, सियासत किस हुनरमंदी से सच्चाई छुपाती है, कि जैसे सिसकियों का जख्म शहनाई छुपाती है। तो इसकी तह में जाता है वो फिर वापस नहीं आता, जो इसकी तह में जाता है वो फिर वापस नहीं आता। नदी हर तैरने वाले से गहराई छुपाती है। ये बच्ची चाहती है और कुछ दिन मां को खुश रखना, ये कपड़ों की मदद से अपनी लंबाई छुपाती है। ये बच्ची चाहती है और कुछ दिन मां को, ये बच्ची चाहती है और कुछ दिन मां को खुश रखना, ये बच्ची चाहती है और कुछ दिन मां को खुश रखना, ये कपड़ों की मदद से अपनी लंबाई छुपाती है। सियासत किस हुनरमंदी से सच्चाई छुपाती है। और एक आखिरी गजल के 3-4 शेर अर्ज कर रहा हूं। मतलब ये क्या है कि उम्मीद भी किरदार पे पूरी नहीं उतरी, उम्मीद भी किरदार पे पूरी नहीं उतरी, ये शब्द दिले बीमार पे पूरी नहीं, ये शब्द दिले बीमार पे पूरी नहीं उतरी। क्या खौफ का मंजर था तेरे शहर में कल रात, क्या खौफ का मंजर था तेरे शहर में कल रात, सच्चाई भी अखबार पे पूरी नहीं उतरी। क्या खौफ का मंजर था तेरे शहर में कल रात, क्या खौफ का मंजर था तेरे शहर में कल रात, सच्चाई भी अखबार पे पूरी नहीं उतरी, सच्चाई भी अखबार पे पूरी नहीं उतरी। तो यह हालिया ने लखनऊ के बीच में शेर पढ़ा, देखिएगा। सच्चाई भी अखबार पे पूरी नहीं उतरी, तस्वीर में एक रंग भी छूट रहा है, तस्वीर में एक रंग भी छूट रहा है, शोखी अभी रुखसार पे पूरी नहीं उतरी, शोखी अभी रुखसार पे पूरी नहीं उतरी, तस्वीर में एक रंग भी छूट रहा है, शोखी अभी रुखसार पे पूरी नहीं उतरी। और शेर की अर्ज किया है कि एक तेरे न रहने से बदल जाता है सब कुछ, तेरे न रहने से, एक तेरे न रहने से बदल जाता है सब कुछ, कल धूप भी दीवार पे पूरी नहीं उतरी। एक तेरे न रहने, एक तेरे न रहने से बदल जाता है सब कुछ, एक तेरे न रहने से बदल जाता है सब कुछ, कल धूप भी दीवार पे पूरी नहीं उतरी। शेर अर्ज किया है कि मैं
دنیا کے معیار پہ پورا نہیں اترا، دنیا میرے معیار پہ پوری نہیں اتری۔ ایک غزل کا مطلب یہ ہے کہ کبھی کبھی پیرہن کہتے ہیں لباس کو، کپڑے کو، کبھی کبھی تو میرے پیرہن سے آتی ہے وہی مہک جو تمہارے بدن سے آتی ہے، کبھی کبھی تو میرے پیرہن سے آتی ہے وہی مہک جو تمہارے بدن سے آتی ہے، اور ہمارے دل سے تو اچھا ہے آئینہ تیرا کہ ٹوٹتا ہے تو آواز چھن سے آتی ہے۔ ہمارے دل سے تو اچھا ہے آئینہ تیرا، ہمارے دل سے تو اچھا ہے آئینہ تیرا کہ ٹوٹتا ہے تو آواز چھن سے آتی ہے۔ اور دیکھیے صاحب ایک شعر سے میں نے ٹوٹتا ہے تو آواز چھن سے آتی ہے، میں اس کے جسم پہ کافور مل کے آیا تھا، میں اس کے جسم پہ کافور مل کے آیا تھا، مگر گلاب کی خوشبو کفن سے آتی ہے۔ میں اس کے جسم پہ کافور مل کے آیا تھا، میں اس کے جسم پہ کافور مل کے آیا تھا، مگر گلاب کی خوشبو کفن سے آتی ہے۔ غزل کے دن جا شعر اور سماعت فرمائیں۔ مطلب یہ کیا ہے کہ ہر ایک چہرہ یہاں پر گلال ہوتا ہے، ہر ایک چہرہ یہاں پر گلال ہوتا ہے۔ تمہارے شہر میں پتھر بھی لال ہوتا ہے، تمہارے شہر میں پتھر بھی لال ہوتا ہے، اور کبھی کبھی تو میرے گھر میں کچھ نہیں ہوتا، کبھی کبھی تو میرے گھر میں کچھ نہیں ہوتا، مگر جو ہوتا ہے رزق حلال ہوتا ہے۔ کبھی کبھی تو میرے گھر میں کچھ نہیں ہوتا، مگر جو ہوتا ہے رزق حلال ہوتا ہے۔ اور کسی حویلی کے اوپر سے مت گزر چڑیا، یہاں چھتیں نہیں ہوتی ہیں جال ہوتا ہے۔ کسی حویلی کے اوپر سے مت گزر چڑیا، کسی حویلی کے اوپر سے مت گزر چڑیا، کسی حویلی کے اوپر سے مت گزر چڑیا، یہاں چھتیں نہیں ہوتی ہیں جال ہوتا ہے۔ اور یہیں پہ امن کی تبلیغ روز ہوتی ہے، یہیں پہ روز کبوتر حلال ہوتا ہے، یہیں پہ امن کی تبلیغ روز ہوتی ہے، یہیں پہ امن کی تبلیغ روز ہوتی ہے، یہیں پہ امن کی تبلیغ روز ہوتی ہے، یہیں پہ روز کبوتر حلال ہوتا ہے۔ وسیم بھائی دیکھیے اس پس منظر میں کہ میں شہرتوں کی بلندی پہ جا نہیں سکتا، جہاں عروج پہ پہنچو زوال ہوتا ہے۔ میں شہرتوں کی بلندی پہ جا نہیں سکتا، میں شہرتوں کی بلندی پہ جا نہیں سکتا، جہاں عروج پہ پہنچو زوال ہوتا ہے۔ اور میں اپنے آپ کو سید تو لکھ نہیں سکتا، اذان دینے سے کوئی بلال ہوتا ہے۔ میں اپنے آپ کو سید تو لکھ نہیں سکتا۔